सुबहान तो इसके अल्लाहि व बिहम्दिही। अदद खल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही हाँ। ज़ीनत अर्शिही। हम्म। तो इसके बारे में जो हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर जाते हैं और उनकी एक जैसे जुवेरिया रज़ियल्लाहु अन्हा शायद, वो अपनी जगह पे बैठी रहती हैं, तो आप दोपहर में या काफी देर बाद वापस आते हैं और कहते हैं कि ये जो कलिमात है, ये जितनी देर वो बैठी जो उन्होंने पढ़ा था, जो भी दुआएं की थी, ये उनसे भारी या ज्यादा है। हम्म। तो इसका मतलब किस तरह से इसको हम लोग क्या सिर्फ उतनी अकेले दुआ पढ़ें या उसको कैसे लें इस दुआ के बारे में? हम्म। मतलब हमें कैसे उतना ही पढ़ लें तो काफी हो जाएगा, या हमें जो अज़कार है पूरा पढ़ना चाहिए? देखिए, जो आप कह रहे हैं, हदीस जो पेश कर रहे हैं, जो आपका सवाल है, ये हदीस उम्मुल मोमिनीन जुवैरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो इसको रिवायत करती हैं। असल में वो ये कहती हैं उस रिवायत के अंदर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुबह में उनके पास से निकलते थे और फज्र की नमाज के बाद, और ये अपनी मस्जिद में होती थी, यानी इनकी मस्जिद क्या, इनके अपने हुजरे के अंदर जो नमाज पढ़ने की जगह है, वही औरत के लिए मस्जिद कहते थे, यानी वो नमाज पढ़ने की उनकी जगह। तो ये वहीं पर बैठी रहती थी, यानी कौन, ये जुवैरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास से जाते थे और ये अपने मुसल्ले पर, मस्जिद के बजाय आप इसको मुसल्ला कह लिए, कि मुसल्ले पर बैठी रहती थी। और उसके बाद जो है, फिर जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते थे वापस चाश्त के वक्त में इनके पास, तो अभी भी वहां पे वो बैठी ही रहती थी, यानी इतनी देर तक भी वो अल्लाह का जिक्र करती थी। तो एक मर्तबा ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा ये कि तुमने मेरे जाने के बाद यहाँ पर चार ऐसे कलिमात के कहे हैं कि तीन मर्तबा ये चार कलिमात, कि अगर इनका पूरा वजन किया जाए उन तमाम अज़कार के साथ जो तुमने दूसरे किए हैं अल्लाह के, तो ये चार कलिमात वजन के लिहाज से उन पर भारी हो जाएंगे। तो वो चार चार कलिमात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताए कि सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। तो ये जो है, इसी जिक्र के हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही थी, और उसी के हवाले से ये बात जो है जिक्र की गई है। और ये बात तो बहुत क्लियर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर इन कलिमात की फजीलत बयान की है। असलन ये जो जिक्र भी है ना, तो ये बहरहाल इन अल्फाज के साथ कहीं जो है, इसका जिक्र कहाँ तक आया हुआ है, कहाँ है और किस तरह से है, तो इस सिलसिले में कई रिवायतें हैं। मैं आपके सामने, आप यानी जो आप भी अभी पेश कर रहे थे, तो चूंकि कई रिवायतें हैं और उनके अल्फाज भी चूंकि अलग अलग हैं, तो उसके लिहाज से भी कुछ बातें हो सकता है कि आपके सवाल में आई हों। तो मैं उन रिवायतों को पढ़ता हूँ और उसका तर्जुमा आपके सामने पेश कर देता हूँ। उसके बाद आप अपना सवाल रखेंगे तो ज़्यादा बात जो है क्लियर की जा सकती है। देखिए, एक रिवायत में अल्फाज ये भी हैं कि जुवैरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये कहती हैं कि एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से निकले, फिर वापस आए और चाश्त के वक्त में वापस आए, और ये अपनी जगह पर अभी भी बैठी हुई थी,
یعنی مصلی جہاں پر انہوں نے فجر کی نماز پڑھی تھی، اسی مصلی پر ابھی بھی بیٹھی تھی، اور چاشت کا وقت ہو گیا تھا۔ تو آپ نے آ کر کے ان سے سوال کیا کہ ما زلتی علی الحال التی فارقتک علیہا، تم اسی حالت میں اب تک بیٹھی ہو جس حالت میں میں گھر سے باہر گیا تھا، تم بیٹھی تھی اور اللہ کا ذکر کر رہی تھی، تو ابھی بھی تم اسی حالت میں بیٹھی ہوئی ہو تب سے لے کر کے اب تک؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تمہارے جو ہے، یعنی تمہارے بعد میں نے چار ایسے کلمات کہے، 3 مرتبہ کہے: سبحان اللہ و بحمدہ، عدد خلقہ و رضا نفسہ، و زینت عرشہ، و مدد و مداد کلماتہ، کہ اگر یہ 4 کلمات جو میں نے کہے ہیں، اگر ان کو ان تمام کے ساتھ وزن کیا جائے، تم نے جو آج کہے ہیں، جو اللہ کا اتنا ذکر کیا ہے اتنی دیر سے بیٹھ کر کے، تو اس پر یہ 4 کلمات بھاری ہو جائیں گے۔ اس طرح کے الفاظ صحیح مسلم میں آئے ہوئے ہیں۔ تو صحیح مسلم کے یہ اس طرح کے الفاظ ہیں۔ تو یہ روایت اس لحاظ سے صحیح بھی ہے اور اپنی جگہ پر درست بھی ہے، اور اس روایت کو پیش کیا جاتا ہے، صرف اس لحاظ سے پیش کیا جاتا ہے کہ ان کلمات کی فضیلت، اذکار میں ان کلمات کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ اب جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا جو ہے اذکار کیے تھے اس وقت، اس کے بارے میں تو کوئی ذکر نہیں ہے، لیکن یہ اذکار جو الفاظ جو اس میں ذکر کیے گئے ہیں، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بقیہ اذکار جو جویریہ نے کیے تھے، ان کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی یہاں میزان میں یہ چند جو ہے کلمات یہ بھاری ہو جائیں گے۔ تو یہ ان اذکار کی فضیلت کو بیان کرنے کے لیے ہے، اتنا ہی اس حدیث کا مقصد ہے۔ جیسے ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری کے بالکل لاسٹ میں وہ حدیث آتی ہے، اور اس میں یہ بات ہے کہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ 2 کلمے اگر جو ہے یہ 2 کلمے اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں، بہت ہلکے بھی ہیں زبان پر، لیکن قیامت کے دن میزان میں بہت بھاری ہوں گے، یہ بہت جو ہے اس کا وزن ہوگا۔ الحمدللہ کے بارے میں بھی یہ بات آتی ہے کہ الحمدللہ یہ پورے میزان کو، ترازو کو بھر دے گا یہ ذکر قیامت کے دن۔ تو اس طرح سے ان اذکار کے فضیلت کے حوالے سے بہت سی حدیثیں ہیں جو ذکر کی گئی ہیں اور بیان کی جاتی رہتی ہیں۔ تو اب ایک فضیلت جو ہے ان کلمات کی بھی ہے، اس ذکر کی بھی ہے، لیکن یہ مت سمجھیے گا کہ اور دوسرے اذکار کی کوئی ایسی فضیلت نہیں ہے۔ میں نے اور بھی جو ہے اذکار ہیں جن کے حوالے سے بھی، ان کی فضیلت کے حوالے سے بھی حدیثوں میں بات آئی ہوئی ہے۔ تو اس ذکر کی بھی فضیلت ہے، اس کو اسی لحاظ سے آپ لیجئے، اور اس ذکر کا بھی اہتمام کیجئے، کیونکہ اس ذکر کی بھی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے۔ جی جی شیخ، جزاک اللہ خیر، ابھی کلیئر ہو گیا۔